गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है जी, मैं भी ठीक हूँ गाइस। तो मेरी दुआ है कि आप सब लोग अपने अपने घरों में अपने अपनी फैमिली के साथ खुश रहें, आबाद रहें, कोई गम ना आए, आप लोगों को हमेशा खुशियाँ ही खुशियाँ रहे आप लोगों के घर में। आमीन सुम आमीन। तो गाइस, मैं लाई हूँ आप लोगों के साथ एक अनदर व्लॉग। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे व्लॉग्स अच्छे लग रहे हैं। हेलो गाइस, तो मैं आई थी आज ऊपर का मौसम देखने आई थी। तो माशाल्लाह से यहाँ कितना प्यारा मौसम हो रहा है ऊपर का। और बहुत ही सर्दी है गाइस। आप लोगों के पास भी सर्दी है? कैसा मौसम है गाइस, तो कमेंट्स पे बताएं आप लोग। और ये देखिए सुबह सुबह का प्यारा सूरज निकल रहा है, ग्रूब हो रहा है और कितना खूबसूरत सा नज़ारा है। और गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक दावत ब्लॉग। तो छोटा सा ब्लॉग है दावत का, और आई होप कि आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं आज मेरी रेसिपी की तरफ। तो गाइस, मैंने सबसे पहले तो मैंने बनाया था पालक गोश्त, चिकन का पालक गोश्त बनाया था मैंने। और उसके बाद मैंने बनाया था दाल मखनी। और उसकी रेसिपी मैं आपको नेक्स्ट, आप लोग जब भी कहेंगे तो मैं आपको दे दूँगी। और मैंने बनाया था गाइस पुलाव बनाया था, मटर गाजर आलू का पुलाव बनाया, सॉरी मटर गाजर का पुलाव बनाया था। और मैंने बनाया था चिकन का सालन, चिकन कौरमा, और रोटियां थी, और भी बहुत कुछ छोटा मोटा था जी। तो गाइस, चल ये मेरी गोश्त पालक की रेसिपी मैंने आप लोगों को दी हुई है, और इसलिए मैं आप लोगों को नहीं बता रही, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। तो मैंने सबसे पहले मैंने 2 प्याज को ब्राउन कर लिया था, उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड किया था। और फिर उसमें मैंने चिकन को भूना था, अच्छी तरह से रेड हो चुकी थी हमारी चिकन, यानी कि हमारी चिकन का कलर थोड़ा सा ब्राउन हो चुका था। तो फिर हमने एक अलग से हमने पालक को भी बॉईल कर लिया था, और उसको फिर हमने इसमें ऐड कर लिया। पानी उसका अच्छी तरह से निचोड़ के उसको कूट के अच्छी से मैंने वो मिक्स कर ली। और फिर 10-15 मिनट पकाने के बाद हमारी पालक गोश्त रेडी हो चुका था। और दूसरी तरफ मैं बना रही थी चिकन कौरमा में मैंने ऐड किया था 2 दरमियानी प्याज, और उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्चों का पेस्ट, और गरम मसाला। और उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया था थोड़ा सा दही और 2 टमाटर। उनको पहले मैंने अच्छी तरह से गाल लिया था, मैंने प्याज को ब्राउन करके उसको गाल लिया था अच्छी तरीके से। और उसके बाद फिर मैंने इसमें ऐड किया था टमाटरों को भी अच्छे से गाल के फिर मैंने इसमें चिकन ऐड किया था। और अब मैंने इसको इतना अच्छे से भूनना है कि ये तेल पे आ जाए। और फिर मैंने इसमें ऐड करनी थी योगर्ट, और मैंने इसमें दही भी ऐड की थी। 3 से 4 बड़े चम्मच मैंने इसमें दही के ऐड किए थे। और थोड़ा सा मेरे पास चिकन मसाला पड़ा था, वो मैंने इसमें ऐड किया था। तो यमी सा चिकन का सालन भी हो चुका था रेडी। तो ये गाइस, तो मैंने गेस्ट के लिए बनाया था, 1 किलो चिकन बनाया था मैंने। 2-3 रेसिपीज़ मैंने बनाई थी। तो ये हमारा ऑयल पे आ चुका था, और मैंने इसको फिर डिश आउट कर लिया था, अच्छे से भूना था मैंने इसको। जब तक ऑयल पे चिकन नहीं आता तो हमारा चिकन पूरा नहीं पकता। ये हमें एक, वो क्या कहते हैं, हमें एक इससे अंदाज़ा हो जाता है। और अब मैंने इसमें ऐड की थी दही, 3 से 4 बड़े चम्मच मैंने इसमें दही के शामिल किए थे। गाइस, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है दही से। और हमारा मसाला यमी सा बनता है गाइस, बहुत ही माशाल्लाह से यमी सालन बना था मेरा चिकन कौरमे का। और बिल्कुल सिंपल एंड इजी रेसिपी मैंने बनाई थी। ये देखें गाइस, मेरे जो प्याज है और टमाटर वो अच्छे से गल चुके थे इसमें मसाले में। तो ये शादियों जैसा चिकन कौरमा बन चुका था। और अक्सर मैं दावतों में ऐसे ही कौरमा बनाती हूँ गाइस। तो मैंने अब इसमें फिर मैंने शोरबे के लिए थोड़ा सा पानी भी शामिल किया था, ताकि शोरबा अच्छा लगता है गाइस। और उसके बाद फिर मैंने बनाया था मटर और गाजर का पुलाव। और वो मेरी रेसिपी तो वो भी मेरी इसमें रेसिपी
میں نے شامل کی ہے. تو گائز یہ دیکھیں کتنا پیارا اس کا لک آیا ہے. بہت اچھے سے میرا گل چکا ہے مسالہ. نمک، لال مرچ اور دھنیا پاؤڈر میں نے اس میں شامل کر لیا تھا. اور یہ دیکھیں ہمارا مسالہ بالکل گریوی تیار ہو چکی ہے. ہمارا مسالہ بالکل گل چکا ہے، بھن چکا ہے اچھے سے. اور اب میں نے اس کو یہ دیکھیں گائز ماشاءاللہ سے تیل پہ آ چکا ہے ہمارا سالن. بہت ہی خوبصورت، ٹیسٹی، یمی، مزیدار سالن ہو چکا تھا ریڈی. گائز آئی ہوپ کہ آپ کو میرے بلاگس اچھے لگ رہے ہوں گے تو ضرور ٹرائی کیا کریں پلیز گائز. اور گائز یہ میں مٹروں کو چھیل رہی تھی اور میں نے بنایا تھا مٹر گاجر کا پلاؤ. اور یمی سا پلاؤ میں نے بنایا تھا. میں نے ایک درمیانی پیاز کو وہ کیا کہتے ہیں براؤن کر لیا تھا. اور اس میں نے ادرک لہسن کا پیسٹ اور نہیں سوری گائز یہ میں نے سمپل سا پلاؤ بنایا تھا. اس میں میں نے کچھ بھی ایڈ نہیں کیا تھا، صرف ایک پیاز براؤن کی تھی اور اس میں میں نے گاجر اور مٹر کو ایڈ کر لیا تھا. اور اس میں نے ثابت کالی مرچ، ثابت زیرہ یہ بھی میں نے اس میں شامل کر لیا تھا. اور نمک اور کالی مرچ میں نے اس میں شامل کیے. اور اس میں جائے گا ہری مرچوں کا پیسٹ، وہ بھی میں اس میں ایڈ کر لیا تھا. یہ سمپل سا پلاؤ گائز بہت ہی اچھا اور ٹیسٹی لگتا ہے، آپ لوگ ضرور ٹرائی کرنا. اور یہ میں اس میں ایڈ کر لی ہوں تھوڑا سا اجینو موتو یعنی کہ چائنیز نمک اس میں ایڈ کیا تھا. سویا سوس میں نے اس میں ایڈ کیا تھا. تھوڑا سا وائٹ سرکہ میں نے اس میں ایڈ کیا تھا. اور میں نے اس میں ایڈ کیا تھا ریڈ چلی سوس بھی ایڈ کیا تھا میں نے اس میں. تو یہاں پہ ہمارا اور سوری میں نے اس میں 1 چمچ سونف کا اور 1 چمچ ثابت دھنیا کا میں نے اس میں کوٹ کے پاؤڈر مکس کیا تھا. نمک حسب ذائقہ آپ اس میں شامل کر سکتے ہیں گائز. بہت ہی یمی اور ٹیسٹی پلاؤ بنا تھا اور آپ لوگ ضرور ٹرائی کرنا. تو یہاں پہ میری ریسیپی ہو چکی ہے تیار. پالک گوشت کی ریسیپی ہے گائز. بہت ہی یمی ٹیسٹی بنا تھا ماشاءاللہ سے، سب کو اچھا لگا. مہمانوں نے بہت ہی اچھی تعریف کی میری. اور آپ کو بھی آئی ہوپ کہ میری ریسیپی اچھی لگی ہوگی. اور یہ میں نے بنائی تھی دال بنائی تھی میں نے. اور اس کے بعد میں نے اس میں چکن کا سالن میں نے رکھا ہوا ہے. اور میں نے پلاؤ بنایا تھا اور روٹیاں اور باقی جو ہوتا ہے وہ سامان. تو گائز آئی ہوپ کہ آپ کو میرا چھوٹا سا ولاگ اچھا لگا ہوگا، دعوت ولاگ. تو گائز مجھے سپورٹ کرنا ضرور آپ لوگ. اور پلیز گائز سبسکرائب کر لیا کریں، لائک اینڈ شیئر کر لیا کریں گائز. ویڈیو کو پورا دیکھا کریں پلیز پلیز پلیز. اینڈ تھینک یو میری ویڈیو کو پسند کرنے کے لیے گائز. تو آئی ہوپ کہ میرا آپ کو ولاگ اچھا لگا ہوگا گائز. تھینک یو سو مچ گائز. اللہ حافظ.